तौहीन अदालत केस इमरान खान को दोबारा जवाब जमा कराने के लिए 7 रोज़ की मोहलत। पीटीआई चेयरमैन के इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेशी। अदालत शर्मिंदगी और इज़हार अफसोस की तवक्को कर रही थी। जो जवाब जमा कराया गया वो इन जैसे लीडर के रुतबे के मुताबिक नहीं। कार्रवाई ख़त्म हो सकती थी, लेकिन इस जवाब की वजह से ऐसा ना हुआ। आपने जो भी लिख कर देना है सोच समझ कर लिखें। अदालत आलिया की वकील को हिदायत। 3 मावनीन मुकर्रर। तहरीरी हुक्मनामा जारी। समाअत 8 सितंबर तक मुलतवी। अदलिया और जजेस एहतसाब के लिए हाजिर हैं। एक मामला ज़ेर समाअत होने के बावजूद इमरान खान ने जज के खिलाफ बयान दिया। क्या मुकदमे पर असरअंदाज होने की इजाज़त दे दें? पीटीआई चेयरमैन ने कहा अदालतें 12 बजे क्यों खुली? इस इकदाम का मकसद ये था कि 12 अक्टूबर 1999 के वाक़यात दोबारा ना हों। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। तौहीन अदालत मुकदमात में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल लाजिम। दानियाल अजीज, तलाल चौधरी और निहाल हाशमी के केसेस में अदालत उज़्मा के फैसले देख लें। इस मामले की संगीनी का अंदाज़ा भी लगाएं। जस्टिस अतर मिनल्लाह का इमरान खान के वकील से मुकालमा। पीटीआई चेयरमैन का जज के बारे में ऐसे अल्फाज बोलने का इरादा नहीं था। हामिद खान का मौक़िफ़। इमरान खान साहब के बारे में ये तासुर पाया जाता है कि ये लाडले हैं कुछ हलकों के, और हमें उस तासुर को ज़ायल करने के लिए ये ज़रूरी है कि आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 25 की रूह को सामने रखते हुए जब कानून का इतलाक़ किया जाए इमरान खान साहब पे, तो उसी आँख के साथ किया जाए जिस आँख के साथ पाकिस्तान के दीगर सियासतदानों के मुकदमात का फैसला हुआ और माजी करीब में हुआ। इमरान खान एंग्री ओल्ड मैन हैं। जज्बात के बहाव में किसी को नहीं छोड़ते। जलसों में अदलिया और दीगर इदारों पर तनकीद नाकाबिल कबूल। पाकिस्तान के खिलाफ बोलने वाली जुबानों को चुप कराने के लिए कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सैलाब मुतासरीन की बहाली कमीशन। वज़ीर आज़म खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का गम बांटने पहुँच गए। कलाम, कांजू और कोहिस्तान का दौरा। नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ आफत ज़दगान से मुलाकात। मसाइल भी मालूम किए। मुतासरा इलाकों में फंसे सयाहों को निकालने का काम तेज़ करने की हिदायत। और इंतहाई शफाफ और ईमानदारी से और शबाना रोज़ मेहनत करके ये पैसा, ये वसाइल उनके कदमों में निशावर करेंगे। मैंने उनको यकीन दिलाया है कि हम इंशाअल्लाह ये तमाम पैसा बहुत शफाफ अंदाज में हम इंशाअल्लाह इसको लगाएंगे, और आखिरी पैसे के हर पैसे के उनके, चाहे वो पाकिस्तान की वसाइल हैं या बाहर से, हम इंशाअल्लाह उसके एक अमीन बनकर अमानत को आवाम तक पहुँचाएँगे। डिफ़ॉल्ट से बच गया है, लेकिन मेरा आपको कौम को पैगाम है कि खुदा करे ये IMF के साथ आखिरी प्रोग्राम। वज़ीर आज़म का खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब ज़दगान के लिए 10 अरब रुपए का ऐलान। कुदरती आफत से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। गलत मनसूबाबंदी के तहत दरिया के रास्ते में बने होटल बह गए। सूबाई हुकूमत से मिलकर अवाम की बहाली की कोशिशें जारी। आखिरी शख्स की दोबारा आबादकारी तक चैन से नहीं बैठेंगे। शहबाज शरीफ का अज़्म। जितना भी सामान यहाँ आए वो कम है। मैं जानती हूँ लोगों की तकलीफें बहुत हैं। आप सबसे वादा करती हूँ इंशाअल्लाह ताला हमसे जो भी हो सका हम करेंगे, और दुख की इस घड़ी में आपके साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। आपके घर भी बनाएंगे, और जो फसलें आपकी तबाह हो गई हैं इंशाअल्लाह ताला उनका अजाला करने की पूरी कोशिश करेंगे। सैलाब मुतासरीन से यकजहती का इजहार। मरीम नवाज का डेरा गाजी खान और राजनपुर का दौरा। मुश्किलात में घिरे अवाम से मसाइल दरियाफ्त। मुतासरा खानदानों की मदद अव्वलीन तरजीह। नून लीग आजमाइश की घड़ी में साथ खड़ी है। लीगी रहनुमा की गुफ्तगू।
مشکل گھڑی میں عالمی برادری پاکستان کے شانہ بشانہ غیر ملکی سفارتکاروں کا بلاول بھٹو کے ہمراہ متاثرہ علاقوں کا دورہ، تباہ کاریوں کا فضائی جائزہ، ہر ممکن مدد کا اعادہ، قدرتی آفت سے انفراسٹرکچر تباہ، معیشت کو بھی شدید نقصان کا سامنا ہے۔ وزیر خارجہ کی نقصانات کے حوالے سے بریفنگ۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا ہنگامی دورہ پاکستان کا فیصلہ، 9 ستمبر کو اسلام آباد پہنچیں گے۔ انتونیو گوتریس سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لیں گے، بے گھر ہونے والے افراد سے ملاقات بھی کریں گے۔ پاکستانی قوم کی بڑی تعداد سیلاب زدگان اور سیلاب سے متاثرہ اپنے بہنوں اور بھائیوں کی مدد کے لیے سرگرم عمل ہے۔ تباہی اور بربادی کو جاننے کے باوجود اور پاکستان میں 4 حکومتوں کو کنٹرول کرنے والی پارٹی اپنی شیطانی سوچ سے باز نہیں آئی۔ تو تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ شوکت ترین صاحب جیسا ایک پروفیشنل آدمی بھی اس حد تک گر جائے گا۔ جنگل میں آگ لگ جائے نا تو درندے بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں، یا سیلاب آ جائے تو وہ مل کے بچنے کی ترکیب کرتے ہیں۔ جو دوسروں کو جانور کہتے ہیں وہ اپنے بارے میں سوچے کہ وہ کیا ہے۔ دنیا پاکستان کی مدد کر رہی ہے، ایک پارٹی شیطانی سوچ پر عمل پیرا۔ فلڈ ریلیف کے حوالے سے کانفرنس میں سب کو مدعو کیا گیا۔ افسوس، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے وزرائے اعلیٰ نے شرکت نہیں کی۔ جنگل میں آگ لگے تو درندے بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق کی گرج برس، شوکت ترین پر بھی تنقید۔ 22 کروڑ آبادی کی بات کرنا غداری نہیں، اگر یہ غداری ہے تو انہوں نے بھی IMF کے کاغذات پھاڑنے کی بات کی۔ انہوں نے بھی کہا تھا کہ IMF پروگرام ریورس کر دیں گے۔ شوکت ترین کا موقف۔ بے رحم ریلوں کی تباہ کاریاں جاری، سیلاب سب کچھ بہا لے گیا۔ ملک بھر میں 1162 اموات، 10,57,000 سے زائد مکانات کو نقصان، 7,35,000 مویشی ہلاک۔ متاثرہ علاقوں میں سڑکیں کھنڈر، ہر طرف بربادی کے منظر، زمینی رابطے ختم، دور دراز مقامات تک رسائی ناممکن۔ بدترین سیلاب، سندھ میں بھی شدید تباہی، پورا صوبہ اجڑ گیا۔ ہلاکتوں کی تعداد 405 تک پہنچ گئی، 160 بچے بھی شامل۔ گھر، دکانیں اور کارخانے ریلوں کی نظر، مواصلاتی نظام، نقارہ، ٹرین سروس معطل، اشیاء کی ترسیم میں شدید مشکلات، غذائی بحران کا خدشہ۔ شرجین میمن کا مختلف علاقوں کا دورہ، صورتحال کا جائزہ۔ بلوچستان میں بھی ہر طرف پانی ہی پانی، صوبے میں 254 اموات۔ کلا سیف اللہ، یوب، بولان، دکی، خسدار، سبی اور کوہلو میں ہر چیز تباہ۔ مستونگ اور ہرنائی بھی شدید متاثر، سڑکیں کھنڈر بن گئی، متاثرین کو امداد کا انتظار۔ جنوبی پنجاب میں بھی بے رحم موجوں سے تباہی، سیلاب زدہ علاقوں میں صورتحال انتہائی سنگین، اربوں روپے کا نقصان، سہولتوں کا بھی فقدان۔ انتظامیہ کے امداد کے دعوے باتوں تک محدود، متاثرین در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ سیلاب زدگان کی مدد، پاک فوج پیش۔ متاثرہ علاقوں میں بھرپور سرگرمیاں جاری۔ ریلیف آپریشن کے دوران 140 ہیلی کاپٹر پروازیں، 550 افراد کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ 24 گھنٹے کے دوران 29 ٹن سے زائد راشن تقسیم۔ سیلاب زدگان کے لیے روزگار کے فلفور بندوبست، قرض حسنہ کی فراہمی کا اعلان، امداد کا حقداروں تک پہنچنا انتہائی ضروری۔ متاثرین کی بحالی کا جذبہ قابل تحسین ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا وفد سے ملاقات۔ سیلاب کی تباہ کاریاں، ناجائز منافع خور سرگرم، سبزیوں کی قیمتیں آؤٹ آف کنٹرول، نرخوں میں 200 روپے فی کلو تک اضافہ۔ لاہور اور دیگر شہروں میں پیاز 300 اور ٹماٹر 220 روپے کلو تک فروخت۔
टमाटर और प्याज की दरामद पर टैक्स छूट की मंजूरी इत्तलाक रवा बरस 31 बरस तक होगा। वफाकी काबीना ने इम्पोर्ट की इजाज़त भी दे दी। दोनों अजनास 2 ममालिक से मंगवाई जा सकेंगी। डॉलर मजीद सस्ता। इंटरबैंक मार्केट में ₹1.35 कमी के बाद 218 रुपये 75 पैसे पर बंद। ओपन मार्केट में अमरीकी करेंसी की कदर ₹5 गिर गई, 219 रुपये में ट्रेड। स्टॉक मार्केट में तेजी, इंडेक्स 155 पॉइंट इजाफे के साथ 42,351 पर बंद। महंगाई की चक्की में पिसे आवाम पर एक और बोझ। बिजली मजीद ₹4.34 महंगी। नेपरा ने जुलाई के लिए फ्यूल एडजस्टमेंट की मंजूरी दे दी। सार्फिन पर 59 अरब 70 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। कोरोना के वार जारी, छठी लहर मजीद 6 जाने ले गई। 24 घंटे के दौरान 227 नए मरीज रजिस्टर्ड। मुल्क भर में मुस्बत केसेस की मजमूई शरह 1.47% रिकॉर्ड। और करोड़ों दिलों पर राज करने वाली शहजादी डियाना को दुनिया से बिछड़े 25 बरस बीत गए। प्रिंसेस ऑफ वेल्स के फलाही काम आज भी उनकी पहचान।